बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्बे करीम के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। दुरूद व सलाम नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम फ़र्रुख शराज है। ट्रांसपेरेंट प्रॉपर्टीज़ के प्लेटफॉर्म से एक दफ़ा दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, आज हम जो बात करने जा रहे हैं हम बात करने जा रहे हैं न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के बारे में। आप तमाम हजरात से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। इसमें हम दोनों पार्टीज के दरमियान में इंशाअल्लाह ताला जो भी इस वक्त गलत फहमियां और इख्तलाफात पैदा हो चुके हुए हैं डेवलपर और कस्टमर के दरमियान में, इंशाअल्लाह ताला उसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। देखिए, एक चीज जो है मैं बहुत इस चीज का जो है वो कायल हूं कि अगर दो बंदों के दरमियान, दो इंसानों के दरमियान, दो पार्टियों के दरमियान अगर कोई इख्तलाफात हो जाएं तो दरमियान में कोई ऐसा बंदा जरूर होना चाहिए जो कि इन मामलात को संभाल सके और इनके जो मामलात हैं उनको तय करवा सके। ये उसूल है दुनिया का। जो मर्जी कर लें, जितने मर्जी इख्तलाफात बढ़ जाएं, एट दी एंड जाके टेबल टॉक ही होती है और उसी से मामलात जो हैं वो सुधरते हैं और सुलझते हैं। मैंने ये चीज अक्सर नोट की है कि कोई भी वीडियो जो है हमारी जब आती है यूट्यूब के ऊपर, खास तौर पे न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान की, तो उसके नीचे जो ना अंबार लग जाते हैं कमेंट्स के, बायकॉट के, और मतलब बहुत ही अजीबो गरीब किस्म के जो कमेंट्स होते हैं उनके जो है अंबार लग जाते हैं। देखिए जी, आपका गुस्सा बिल्कुल अपनी जगह पे है, हम इससे इनकार नहीं करते हैं कि ठीक है, आप अपनी एक फाइट कर रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि मतलब ये है कि जो डेवलपमेंट चार्जेस हैं वो हमारी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा लगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसके लिए हम लोग स्पेशल जो है वो मैनेजमेंट के पास भी गए थे और बारहा हम गए हैं मैनेजमेंट के पास, और वी आर होपफुल कि इंशाअल्लाह ताला कोई ना कोई अल्लाह पाक आसानी वाले मामलात फरमाएगा। हम लोग अभी भी मैनेजमेंट के साथ इन कांटेक्ट हैं, और क्यों इन कांटेक्ट हैं? आप लोगों की वजह से इन कांटेक्ट हैं। देखिए, मुझे इसमें कोई जाती मफाद नहीं है, सीधी और साफ बात है। और खास तौर पे जो लोग कमेंट करते हैं हमारी वीडियो के नीचे आके, यकीन माने उनमें से एक भी कस्टमर और क्लाइंट जो है ना वो मेरा नहीं होगा, क्योंकि मेरे कस्टमर और क्लाइंट्स जो है ना वो बहुत क्लियर, मैंने उनको हर चीज बताई हुई थी, और जब हमने चीजें उनको सेल की हैं तो बहुत कैटेगोरिकली हमने चीजें उनको फीड की थी और उनको बताया था कि जी ये वाले मामलात हो सकते हैं। इतना आप जो है डेवलपमेंट चार्जेस जो है अपने नजर में रखिएगा। ठीक है, जितने हमने बताए थे उससे ज्यादा ही आए हैं, बट एटलीस्ट हमने उनको बताया हुआ था। और दूसरी बात यह है कि मेरे क्लाइंट्स को, मेरे अगर जो है कस्टमर्स, अगर उनको किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम आती है तो वो मेरे से डिस्कस करते हैं, वो मेरे से शेयर करते हैं, और हम एज अ रियल्टर, एज अ कंसल्टेंट, ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम जो भी आपका मसला है, जो भी आपका पेन पॉइंट है, जो भी आपका कंसर्न है, वो मुतलका अथॉरिटी तक पहुंचाएं, और जो कि हमने पहुंचाया और बेलॉस होके पहुंचाया। इसमें किसी किस्म का कोई हमें लालच नहीं था, हमने खुदा ना खास्ता कोई मतलब किसी पैसे के लालच में आपकी बात वहां पे नहीं पहुंचाई। हमने सिर्फ इस वजह से पहुंचाई है कि यार इसमें पूरी कम्युनिटी का फायदा है, इसमें सोसाइटी का भी फायदा है। देखिए, सोसाइटी को कस्टमर्स की जरूरत होती है और कस्टमर्स को सोसाइटी की जरूरत होती है, दोनों ही लाजम मलजूम है, दोनों का एक दूसरे के बगैर गुजारा मुमकिन ही नहीं है। तो इसलिए हम लोग हमेशा ये कोशिश करते हैं कि कोई ऐसी विन विन सिचुएशन पैदा कर दी जाए कि जिससे दोनों ही पार्टीज जो हैं वो अपनी अपनी जगह पे खुश रहें और अपनी अपनी जगह पे जो भी उनके मसले मसाइल हैं उनको हल करवाया जा सके। एक ब्रिज के तौर पे मैं आपको बताऊं कि हम लोग काम कर रहे होते हैं, एक बड़े भाई का रोल हम अदा कर रहे होते हैं, और दोनों ही जो नाराज पार्टियां होती हैं उनको मनाने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला जी मैं बहुत होपफुल हूं, बहुत पुरुमीद हूं कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक कोई ना कोई आसानी वाले मामला जो हैं वो बना देगा, क्योंकि हमारी अभी भी जो है वो मैनेजमेंट के साथ डिस्कशन चल रही है, और यकीन माने कि बिल्कुल बेलॉस होकर कर रहे हैं। और दूसरी बात ये कि मैं आपको सच्ची बात बताऊं, आजकल के जो हालात हैं, आपको क्या लगता है कि मतलब ये जो जितना का आपसे इंसेंटिव आ जाता है या कमीशन आ जाता है, क्या इसके ऊपर गुजारे चल जाते हैं? नहीं चलते हैं भाइयों। ठीक है, बहुत ही सीधी सीधी बातें करने वाला बंदा हूं, आपको ताकि ये आइडिया हो सके कि भाईजान हम किसी कमीशन के लालच में नहीं लगे हुए, क्योंकि आप में से अक्सर लोग जो है ना वो हर चीज को एक ही नजर से, एक ही तराजू से तोलते हैं, जिसमें उनको सिर्फ यही होता है कि जी ये सिर्फ पैसों के चक्कर में लगे हुए हैं। हमारा ऐसा कोई पर्पज नहीं होता, हमारा ऐसा कोई मकसद नहीं होता। हम जो बात सच होती है उसको सच कहते हैं, जो गलत होती है उसको गलत कहते हैं, जो सही है उसको सही कहते हैं, जो झूठ है उसको झूठ कहते हैं। हमें कोई जरूरत नहीं है किसी चीज के ऊपर लेपातोपी करने की। दूसरी बात ये आ गई
کہ آپ لوگوں میں سے بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں، بہت سارے ایسے شر پسند عناصر موجود ہیں جو کہ بھڑکاتے ہیں آپ کو بلا وجہ. ٹھیک ہے، دیکھیں ایک چیز کا حل ہے اور وہ حل ہے ٹیبل ٹاک، اور یا پھر وہ حل یہ ہے کہ آپ کے درمیان میں کوئی ایسا برج موجود ہو جو کہ آپ لوگوں کے مسئلے مسائل جو ہے ان کو ڈسکس کر سکے اور ان کو حل کروا سکے، جو کہ ہم اس وقت اپنا کردار ادا کریں اور بالکل بے لوث ہو کے کروا رہے ہیں بغیر کسی لالچ کے. تو آپ لوگوں کو بجائے اس کے کہ آپ اپریشیٹ کریں، الٹا جو ہے وہ بہت سارے کامنٹس جو ہے نا ہمیں وہ دیکھنے کو ملتے ہیں، سننے کو ملتے ہیں. دیکھیں ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، اگر آج کی دنیا میں یہ یوٹیوبرز نہ ہوں، آپ اس کو حقیقت کے آئینے میں دیکھیے گا. میں جو باتیں کر رہا ہوں بالکل علیحدگی میں بیٹھ کے آپ اس کو سوچئے گا ضرور کہ کیا جو باتیں میں کر رہا ہوں وہ غلط کر رہا ہوں یا صحیح کر رہا ہوں. اگر آج یہ یوٹیوبرز نہیں ہوتے تو آپ کو جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اس کا کیسے پتا چلتا کہ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی؟ کیا آپ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان کے اندر، کیا آپ کا کوئی نمائندہ، کیا آپ کا کوئی عزیز، کوئی اقارب، کوئی رشتہ دار جا کے سوسائٹی میں دیکھتا ہے؟ نہیں دیکھتا. تو آپ تک انفارمیشن کیسے پہنچتی ہے؟ ان یوٹیوبرز کی وجہ سے پہنچتی ہے، ان سوشل میڈیا ایکسپرٹس کی وجہ سے پہنچتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو نوٹیفیکیشن آتے ہیں آپ تک کیسے پہنچتے ہیں؟ ہم لوگ آپ تک پہنچاتے ہیں. اگر کوئی ڈیولپمنٹ چارجز لگے ہیں، کوئی بھی اس میں کوئی پالیسی میں چینج آئی ہے، کوئی ڈسکاؤنٹ آفر آئی ہے، کیسے پہنچتے ہیں؟ ہم لوگ آپ تک پہنچاتے ہیں. اب جب ہم ساری ایفرٹس کر رہے ہوتے ہیں آپ لوگوں کے لیے، ہم یہ نہیں کہتے کہ صرف آپ کی ہم جو ہے وہ بہتری کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، اس میں ہمارا اپنا کوئی مفاد نہیں ہوتا. بالکل جی، ہمارا بزنس ہے، ہم نے اپنے بزنس کے لیے بھی کرتے ہیں، لیکن وہی بات ہے کہ ون ون سچویشن ہے. یہ آپ کے لیے بھی ہے، یہ ہمارے لیے بھی ہے. ہمارے لیے بھی بزنس کا یہ باعث بنتا ہے اور آپ لوگوں کے لیے انفارمیشن کا سورس بنتا ہے. تو ہم آپ کو یہ بھی بتائیں کہ جو یوٹیوبرز یا جو سوشل میڈیا ایکسپرٹس جو کام کر رہے ہوتے ہیں بھائیو، یہ بھی آپ لوگوں کی انفارمیشن کا بہت بڑا سورس ہے. آپ مطلب بہت سارے لوگ یہاں پہ جو شر پسند ہیں وہ کیا کرتے ہیں جی کہ جناب اس کو سٹرائک کر دو، جناب اس کا جو ہے وہ یوٹیوب کے اوپر جو ہے اس کو رپورٹ کر دو، اس کو یہ کر دو، اس کو وہ کر دو، نیچے بیڈ کمنٹ کر دو. کیا فائدہ ہوگا؟ کل کلا اگر یہی والے یوٹیوبرز جو ہیں یہ ویڈیوز نہیں بنائیں گے، آپ تک انفارمیشن نہیں پہنچے گی، پھر اچھے رہیں گے؟ مطلب آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ وہاں پہ چل کیا رہا ہے، پالیسی میں کیا چینج آئی ہے آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا، ڈسکاؤنٹ آفر کیا آئی ہے آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا، پھر آپ کیا کریں گے؟ تو تھوڑا سا میرا خیال ہے کہ حقیقت کے آئینے میں چیزوں کو دیکھا کریں، اور جو بندہ پازیٹیولی کام کر رہا ہو اس کو بالکل کرنے دیا جائے اس کے ساتھ. بلکہ میرا یہ خیال ہے کہ آپ کے اچھے تعلقات ہونے چاہیے، انسٹیڈ آف دس کہ آپ اس کو جناب وہ برا بلا کہہ کے جناب اپنی بھڑاس نکال کے چلیں. بھڑاس نکالنے سے کچھ نہیں ہوتا. ہم لوگوں کو بھی مطلب جو ہے کہ بہت سارے ورڈ جو ہے ہم بھی یوز کر سکتے ہیں، لیکن آپ یقین مانیں کہ کبھی ہم نے کوئی ورڈ یوز کیا اس طرح کا؟ کبھی نہیں کیا. دیکھیں اگر آپ کو بولنا آتا ہے تو ہم بھی تو بول سکتے ہیں نا، تو ہم نہیں بولتے ہیں. اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ ہم ہمیشہ یہ چاہتے ہیں کہ معاملات جو ہیں وہ سلجھیں، سدھریں. تو آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ اتنا زیادہ ہائپر ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تھوڑا سا انتظار کیجئے. انشاءاللہ تعالی ہم اچھے کی امید رکھتے ہیں، امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی کچھ پازیٹیو ریسپانس آئے گا مینجمنٹ کی طرف سے، کیونکہ ہم کنٹینیوسلی ان کے ساتھ جو ہے ان کانٹیکٹ ہیں. اور باقی رہ گئی بات یہ یوٹیوبرز والی، تو یوٹیوبرز کے ساتھ بھی آپ کا تعلق اچھا ہونا چاہیے. میں تو اس حق میں ہوں، کیونکہ اگر یہ یوٹیوبرز ہیں تو آپ کو انفارمیشن پہنچتی ہے، اگر یہ یوٹیوبرز نہیں ہیں تو آپ تک انفارمیشن نہیں پہنچے گی. تو آپ کو جو فری میں بیٹھے گھر پہ بیٹھے ہوئے جو چیزیں مل جاتی ہیں وہ آپ کو نہیں ملیں گی. اور یہ جو لوگ ہیں، یہ جو سوشل میڈیا ایکسپرٹس ہیں، یہ کیا کرتے ہیں کہ اپنی پاکٹ سے یقین ماننے کے پیسہ خرچ کر کے جاتے ہیں، اپنا ٹائم نکالتے ہیں، اپنی کاسٹ نکالتے ہیں، وہاں پہ جا کے وزٹس کرتے ہیں، آپ کو ہر چیز آن گراؤنڈ جو بھی ہوتی ہے آپ کو اپڈیٹ رکھتے ہیں. تو آپ اپنے جذبات کو تھوڑا سا کنٹرول رکھیں اور یہ سمجھیں کہ جو لوگ آپ کو بھڑکا رہے ہیں کیا وہ آپ کے دوست ہیں. یہ چیز آپ نے ضرور اپنی نظر میں رکھنی ہے. میں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی. کسی بھی بھڑکاوے میں مت آئیں، ہاں سلوشن کی طرف ضرور جائیں. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.